अस्सलामु अलैकुम। बड़ी खबर आ गई है जी, सुप्रीम कोर्ट से बड़ी खबर आ गई है। जीपा आ गई है कचहरियों खाली ते सजना नू कैद हो गई। ये खबर आपको सुनाते हैं। और दूसरी खबर जनाब अली सुनाते हैं कि सैयद हाफिज आसिम मुनीर दुनिया का ताकतवर तरीन शख्स बन गया है। दुनिया का सबसे बड़ा ताकतवर तरीन। और अभी तो जनाब अली बरनाल ख़त्म ही नहीं हुआ था कि एक और बरनाल का फैसला आ गया। और इसके अलावा सर जी ईरान ने बहुत बड़ा हमला कर दिया। नया मिसाइल निकल आया है, सज्जील। सज्जील, हाँ जी, कुरान एक लफ्ज़ है सज्जील। हाँ जी, पिसा हुआ, कंकरियाँ, जो मर्जी उसका करे। और इसके अलावा जनाब अली आसिम मुनीर ने कहते हैं कि जनाब ट्रंप से अपनी बात मनवा ली है। बहुत बड़ी बात है, बहुत बड़ी बात है। इसके ऊपर बात करते हैं। और क्या अमेरिका अब भी हमले के लिए तैयार है, इसके ऊपर बात करते हैं। और अब तक ईरान 14 बड़े हमले इसराइल के ऊपर कर चुका है। कितने? 14 बड़े हमले जी, 6 दिनों में 14 हमले। वाह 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 वाह। आए जी, सबसे पहले जो खबर है हमारे पास कि जीपा आ गई है कचहरियों खाली। सर जी, 2 केस सुप्रीम कोर्ट में चल रहे थे। एक मखसूस नशिस्तों का केस और एक जजों की ट्रांसफर का केस जो इमरांडू जजों ने किया हुआ था। इमरांडू जज जानते हैं ना, जो सुप्रीम हाई कोर्ट में बैठे हैं, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में। कहते हैं जी नए जज ऊपर से क्यों आए हैं हमारे, पहली दफा हुआ है। इमरांडू जब बनता है बंदा, ऊपर वाला चैम्बर खाली हो जाता है। तो आज जनाब बड़ी बहस हुई है, काफी अरसे से हो रही थी। आज 5 जजों ने 3-2 की अक्सरियत से 3 जजों ने फैसला एक तरफ किया, 2 एक तरफ। तो जनाब अली इन 6 जजों की, जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के इमरांडू जज हैं, यूथीए जज हैं, उनकी दरखास्तें खारिज कर दी। उन्होंने कहा जी जो ट्रांसफर हुकूमत ने की है वो ठीक की है, जो सीनियरिटी हुकूमत ने बनाई है ठीक की है, नए हलफ की ज़रूरत नहीं है। सरफराज डोगर ही इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस रहेंगे। ये बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ है जो आपको हम बता रहे हैं। अभी अभी ताज़ा खबर आई है कि सुप्रीम कोर्ट जनाब साडा भाई है, ऐ कह लो तुसी। तो उधर से जनाब ये खबर आई है। अब जो इस्लामाबाद के 6 जज हैं इमरांडू, जिन्होंने ये केस किया था अपने जजों भाइयों के खिलाफ, उनको अब इस्तीफा बनता है। उनका बनता है इस्तीफा, उनका इस्तीफा दें जी, इस्तीफा दें, घर जाएं, इमरान खान की पार्टी में शामिल हो जाएं और वहां पे सियासत करें जाके। ये बहुत बड़ी खबर है, ये आपको हमने खबर दी है ना, ये बहुत बड़ी खबर है। अगली खबर जर, दुनिया का ताकतवर शख्स कौन है? ट्रंप। और ट्रंप कहता है कि मुझे एजाज मिला है कि मैं फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर से मिला हूं। ओए होए होए सर जी, तवे पे आ गया है इंडिया, तवे पे ऊपर आ गया है फितना पार्टी। तवे के ऊपर बैठे हैं इंडिया और फितना पार्टी, ठीक है ना। और इस वक्त दुनिया का, वो कहते हैं जी जो ये है ना, क्या नाम है, ट्रंप, ये दुनिया के बहादुर लोगों की बड़ी कदर करता है। उसने कहा जी शाबाश, तुमने कमाल किया है और मुझे आज इज्जत मिली है कि आपने जनाब ये कर दिया है, उसे क्या कहते हैं, दुनिया का अजीम तरीन शख्स आप बन गए। हाँ, एक और खबर, पहले हम बता रहे थे ना कि सर जी ये बातें हुई हैं, ये अब ये दूसरा पहलू है। मैंने अगली आज की सुबह की वीडियो में बताया था कि एक पहलू ये था कि मुलाकात ना होती, तो दूसरे जब हो गई है तो अब क्या हालात हैं, ये दूसरा पहलू है। तो दूसरे पहलू में कहा यह जा रहा है कि ट्रंप की मुलाकात में सैयद आसिम मुनीर ने कहा है कि जनाब ईरान को हम जानते हैं, वो झुकने वाली कौम नहीं है, तो बेहतर ये है कि इनकी जंग बंदी कराई जाए। और ट्रंप को उसने कहा है कि आप जंग बंदी करवाएं। ये बहुत बड़ी बात होती है सर,
یہ بہت بڑی خبر ہے جو آپ کو ہم دے رہے ہیں کہ ٹرمپ کو انہوں نے، عاصم منیر نے کہا ہے کہ جنگ بندی کروا دو. ہاں جی سر جی، دیکھا کمال. سر جی عاصم منیر کو اللہ نے عزت دی ہے، فیلڈ مارشل. اب اللہ کرے کہ یہ اسی عزت میں رہے اور کل کو کوئی ایسا مسئلہ نہ ہو. لیکن اس وقت انڈیا میں صف ماتم اور یوتھیا پارٹی میں، فتنہ پارٹی میں صف ماتم ہے. وہ ان کو سمجھ نہیں آ رہی کہ یار اب ہم کیا کریں، اب ہم کیا کریں. ویسے پہچان لو، اگر کوئی بیرونی حملہ انڈیا وغیرہ کرتا ہے، یہ یوتھی ہے. پہلے بھی اس کو سپورٹ کر رہے تھے شہباز گل وغیرہ، اور اب بھی کر رہے ہیں. یہی غدار ہیں. آپ نے اگر میر صادق، میر جعفر نہیں نہ دیکھا تو میر عمران تو دیکھا ہے، دیکھ لو. یہی غدار ہیں، یہی غدار ہیں بالکل. آگے سر جی، جب ایران کہہ رہا ہے کہ میرے پاس جوہری ہتھیار نہیں ہے، ایران کہتا ہے نا، یہی کہتا ہے، تو ساری دنیا کیوں یہ کہہ رہی کہ نہیں جی تمہارے پاس جوہری ہتھیار ہے؟ جب وہ بنا لے گا، ٹیسٹ کر لے گا تو ساری دنیا کو پتہ چل جائے گا. تو اب اصل بات یہ ہے کہ ایران کو یہ ختم کرنا چاہتے ہیں، کمزور کرنا چاہتے ہیں. نیا کردار لے آئے ہیں رضا شاہ پہلوی کے بیٹے کا، ٹھیک ہے، اس کا لے آئے ہیں کہ جناب اس کو زندہ، مردہ گھوڑے کو زندہ کر رہے ہیں اور وہ اس کی حکومت چاہتے ہیں. یہ حکومت ختم کرواتے ہیں نا، جیسے صدام کی عراق میں کروائی، بشار الاسد کی شام میں کروائی، کرنل قذافی کی لیبیا میں کروائی. یہ نیا حربہ ہے. یہ چاہ رہے ہیں کہ یہاں پہ مولویوں کی حکومت ختم کی جائے، ٹھیک ہے، خامنائی کی، اور نیا ایک گروپ پیدا کیا جائے. یہی ان کا طریقہ ہوتا ہے، اور کوئی کسی کو دنیا سے ختم نہیں کر سکتا. ٹھیک ہے. اگلا جی، ایران نے اسرائیل پہ سجیل میزائل، جی خیبر میزائل کے بعد فتح میزائل، اور فتح میزائل کے بعد سجیل میزائلوں سے حملہ کیا ہے، اور کہہ رہے ہیں کہ سر جی تہس نہس کر کے رکھ دی ہے. اور ایران نے خبردار کیا ہے کہ تل ابیب اور اسرائیل خالی کر دو، بندے یہاں سے نکل جائیں، جیسے یوکرین میں نکلے ہیں سارے بندے. ٹھیک ہے. اور روس اور چائنا جو ہے وہ ایران کی حمایت میں آ گئے ہیں، اور انہوں نے کہا جی ہم ایران کے ساتھ کھڑے ہیں. ٹھیک ہے. لیکن ٹرمپ نے کہا ہے روس کو کہ پہلے اپنی گالتا ختم کر یوکرین والی، پھر تو اگے آئیں. ٹھیک ہے. یہ انہوں نے کہا ہے جی. اب مجھے یہ بتائیں، ایران کی حکومت، صدام کی حکومت جب یہ ختم کر رہے تھے تو کیا کہتے تھے کہ ان کے پاس جی کیمیکل ہتھیار ہیں، مولک ہتھیار، کیمیکل. ایک کیمیکل ہتھیار بھی صدام کی موت کے بعد اب تک نہیں نکلا. جھوٹا تھا نا، جھوٹا تھا. تو صدام کے بارے میں بھی عمران خان نے گندے الفاظ بیان کیے ہوئے ہیں کہ یہ امریکہ کا پٹھو ہے، تو یہ ہے تو وہ ہے. ٹھیک ہے. تو یہ سر جی صورتحال ہے. اس وقت پوری دنیا میں عاصم منیر کے بڑے بڑے اخباروں میں ہیڈ لائن لگ گئی ہیں کہ یہ دنیا کا طاقتور ترین شخصیت ہے، شخص بن گیا ہے یہ، جس کو ٹرمپ بھی سلام کر رہا ہے. ٹھیک ہے سر. تو یہ اب تک کی آج کی نئی تازی ہے. اور آج آپ کو پتہ ہے کہ آج جمعرات ہے، اور بارشوں کا بتا رہے ہیں جی کہ کل سے بارشیں جو ہے نا پاکستان میں جو ہے وہ شروع ہو جائیں گی، اور اچھا ماحول بن جائے گا انشاءاللہ تعالی. ٹھیک ہے. تو ہم امید کرتے ہیں کہ جناب آپ کو یہ والی ویڈیو ہماری پسند آئی ہوگی. تو اگر ہمارا چینل اب تک سبسکرائب نہیں کرا تو چینل کریں، اور ہمارے ساتھ واٹس ایپ پہ رابطہ کریں 0300472572. قانونی مشاورت بھی کریں اور ویسے بھی رابطہ کریں. منصف اوان ایڈوکیٹ، سپریم کورٹ. اللہ حافظ.